अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूँ फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। मलिर सिटी पुलिस की कार्रवाई, कत्ल की वारदात में मुलविस टिकटॉकर्स गिरफ्तार मुलजिमान की उम्र 14 से 15 साल के दरमियान है। मुलजिम फाजिल ने थर्ड के लिए घर के बाहर खड़े शहरी को गोली मारी, जो बाद में जानलेवा साबित हुई। वाक़े की CCTV फुटेज से भी मुलजिमान को शनाख्त कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिमान ने 23 दिसंबर 2021 को गाजी चौक जाफर तैयार में शहरी पर फायरिंग की। दौरान इलाज जख्मी शहरी कमर रजा अगले रोज जाँ बहक हो गया। पुलिस ने टेक्निकल बुनियादों पर छापामार कार्रवाई की। पुलिस ने 2 मुलजिमान को गिरफ्तार करके वारदात में इस्तेमाल होने वाला असलहा और मोटरसाइकिल भी बरामद कर ली। गिरफ्तार मुलजिमान ने दौरान इंट्रोगेशन मजीद 2 साथियों के मुतालिक भी मालूमात फराहम की। गिरफ्तार मुलजिमान के दीगर 2 साथियों की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। जल्द गिरफ्तारी मुतवक्के। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ ज़ाब्ते की कार्रवाई जारी। गिरफ्तार मुलजिमान को मजीद पूछगछ के लिए तफ्तीशी हुकाम के हवाले कर दिया गया है। मुलजिमान से बरामद असलहा फोरेंसिक के लिए रवाना कर दिया गया है। गिरफ्तार मुलजिमान में सईद अहमद और फाजिल अली शामिल हैं। हुजरा शाह मुकीम डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा का खैरुल फाजिल ट्रस्ट अस्पताल का दौरा। नादिर मरीजों को इलाज मुआवजा की सहूलियात फराहम करने पर इंतजामिया की कारकर्दगी को सराहा गया। हुजरा शाह मुकीम के जिला हेडक्वार्टर ओकाड़ा में डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर वेस्ट एंड मेयर्स खालिद भट्टी के हमरा खैरुल फाजिल वेलफेयर ट्रस्ट अस्पताल का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने अस्पताल में कायम मेडिसिन, डिस्पेंसरी, वार्ड्स, लेबोरेटरी, ऑपरेशन थिएटर समेत दीगर शोबा-ए-जात का भी मुआयना किया। अस्पताल इंतजामिया ने डिप्टी कमिश्नर को ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर ने अस्पताल इंतजामिया की कारकर्दगी को सराहा। लकी मरवत तहसील सराय नौरंग एलियान मोहम्मद खान कंदी की तंजीम इत्तेहाद कमेटी की जानिब से एक तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें बड़ी तादाद में नौजवानों और मुशरान ने शिरकत की। तकरीब का बाकायदा आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ। तकरीब में सेक्रेटरी इत्तलात नासिर हुसैन ने इत्तेहाद कमेटी के इनेकाद के एतजाज़ और मकासद पर तफसीली रोशनी डाली और कहा कि तंजीम के इनेकाद का बुनियादी मकसद गाँव के रिहायशी अफराद की फलाह और बहबूद के लिए मुश्तरका जदोजहद करना है। दौरे जदीद में गाँव वालों की मुख्तलिफ किस्म के मसाइल और मुश्किलात का सामना है। इत्तेहाद कमेटी की जिम्मेदारी होगी कि गाँव में मामूली नौयत के मसाइल खुद हल करें, जबकि बड़े बड़े मसाइल के लिए आवाज़ उठाएंगी। तकरीब के आखिर में इत्तेहाद कमेटी के सदर हाजी फरहानुल्लाह कंदी ने केक काटा और तकरीब में शिरकत पर तमाम लोगों का शुक्रिया अदा किया। वाड़ी से रिपोर्ट मोहम्मद शमूम नज़ीर के मुताबिक नए साल की आमद के मौके पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर वाड़ी अमीर अब्दुल खान नियाजी की जानिब से अवाम के नाम अहम पैगाम। पंजाब पुलिस का साथ दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साल नौ के मौके पर हमें महज़ब शहरी होने का सबूत देते हुए नए साल की खुशियाँ मनानी चाहिए और साथ साथ शहर की अमन व अमान की फ़ज़ा को भी बरकरार रखना चाहिए। नए साल की खुशियाँ मनाने का मकसद और मतलब हरगिज़ ये नहीं कि आप हुल्लड़बाजी, वन व्हीलिंग या हवाई फायरिंग करें। अगर आपको कहीं पे भी कोई शहरी कानून की खिलाफवर्जी करता नज़र आए तो मेहरबानी फरमाकर 15 पर पुलिस को इत्तला दें और शहर की अमन अमान की फ़ज़ा बरकरार रखने में पुलिस की मदद करें। पाकिस्तान जिंदाबाद। नौशेरा रूल अबरार बैरो चीफ नौशेरा रेलवे अज़खैल ड्राई रिपोर्ट से इस्लामाबाद, तेहरान, इस्तांबुल के नाम से तिजारती ट्रेन का आगाज़ हो गया। बैनुल-अक़वामी तिजारत के फ़रोग़ और मुल्की मुआशरत की बेहतरी के लिए हुकूमत पाकिस्तान के विजन के मुताबिक तरक्की के दारुल हुकूमत इस्तांबुल के लिए नौशेरा अज़खैल ड्राई रिपोर्ट से मालबरदार ट्रेन का इफ्तिताह हो गया। इस्लामाबाद, तेहरान, इस्तांबुल के नाम से रवाना होने वाली ट्रेन का इफ्तिताह डिविजनल ट्रांसपोर्टेशन ऑफिसर मरीना अतीक, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर बराए सन्नत और तिजारत अब्दुल करीम खान, चेयरमैन फाइनेंस कमेटी खैबर पख्तूनख्वा नवाबजादा फरीद सलाउद्दीन मालबरदार ट्रेन में नौशेरा अज़खैल ड्राई रिपोर्ट से तकरीबन 525 टन सामान सॉफ्ट स्टोन शामिल है, जो तुर्की के दारुल हुकूमत इस्तांबुल के लिए रवाना कर दिया गया।
مالبردار ٹرین ایران کے شہر تہران اور تہران سے استنبول پہنچے گی۔ فریٹ ٹرین سروس کے آغاز سے پاکستان کی معیشت میں بہتری آئے گی اور پاکستان ریلوے بہتری کی جانب گامزن ہو گئی۔ روزنامہ میرا ملک کراچی، لاہور، سرگودا، اسلام آباد سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے شہروں اور تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ میرا ملک۔ تلہار ایس ایس پی بدین شاہنواز چاچڑ کی سخت ہدایات پر ایس ایچ او سعید احمد چنا باما پولیس ان ایکشن۔ تلہار پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں تیز۔ پولیس کا مختلف علاقوں میں کامیاب کارروائی کر کے 2 منشیات فروش گرفتار کر لیے۔ منشیات فروشوں سے 280 لیٹر کچی شراب اور 600 گٹکے برآمد کر لیے۔ پولیس نے دونوں منشیات فروشوں کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر لیے۔ ایس ایچ او تلہار سعید احمد چنا نے رابطہ کرنے پر میڈیا کو بتایا کہ ایس ایس پی بدین شاہنواز چاچڑ کی جانب سے سخت ہدایت اور احکامات ہیں۔ جرائم پیشہ ملزمان منشیات فروشوں، چوری، ریزنی، ڈکیتی میں ملوث ملزمان کے خلاف کارروائیاں تیز کی جائے، امن و امان بحال رکھا جائے۔ پشاور رول ابرار بیورو چیف نوشہرہ تھانہ نوشہرہ کینٹ پولیس نے 2 مختلف کارروائیوں کے دوران سادہ لو عوام کو جعلی کرنسی سے دھوکہ دینے والے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ لاکھوں کی غیر ملکی جعلی کرنسی بھی برآمد۔ ملزمان کی دیگر اضلاع میں بھی کرنسی تبدیل کرنے کا اعتراف۔ ڈسٹرکٹ پولیس افسر عمران خان نے نوشہرہ کے بازاروں میں جعلی کرنسی کا استعمال کر کے سادہ لو عوام کو لوٹنے کا نوٹس لیتے ہوئے کینٹ بلال احمد کی سربراہی میں سرتاج خان ایس ایچ او کینٹ پر مشتمل ٹیم تشکیل دے کر ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک حوالہ کیا۔ تفتیشی ٹیم نے بازار میں مختلف مقدمات پر سول پارچات میں پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا۔ مشکوک افراد کو چھان بین کے لیے تھانہ منتقل کیا گیا۔ دن رات کی محنت سے پولیس نے جعلی کرنسی لانے والے ملزمان کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ باوثوق اطلاعات پر ناکہ بندی کر کے دوران ناکہ بندی حسیب الرحمان ولد ماجب الرحمان ساکن خیبر ایجنسی کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے اس سے قبضے سے جعلی 30,000 روپے پاکستانی 6,000 UAE درہم برآمد کر لیے گئے، جبکہ دوسری کارروائی میں جواد ولد زرشاد ساکن جلبئی ساکن ثوابی کو گرفتار کر کے جعلی 90,000 روپے پاکستانی اور 2 لاکھ افغانی برآمد کر لیے گئے۔ ابتدائی تفتیش کے دوران ملزمان کے اعتراف جرم کرتے ہوئے کہا کہ وہ یہ کرنسی نوشہرہ، مردان، پشاور اور ثوابی کے بازاروں میں خرید و فروخت کرتے وقت تبدیل کرواتے ہیں۔ ملزم حسیب مقامی تھانے کے ریکارڈ کے مطابق منشیات فروش اور جرائم پیشہ ہے۔ ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر کے تفتیش جاری ہے۔ رخ کرتے ہیں تلہار کا، جہاں ازگریہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی جانب سے 5 روزہ ترتیبی ورکشاپ مرکزی امام بارگاہ میں منعقد کیا گیا، جس میں سندھ کے مختلف علاقوں سے نوشہرہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ترتیبی ورکشاپ سے حسن علی، قمر عباس زیدی، ڈاکٹر مہندی شر، عاطف سیال، سہیل احمد اور دیگر نے ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس نفسا نفسی دور میں دین کی تعلیمات ضروری ہے۔ دین کی تعلیمات سے دنیا اور آخرت سنورتی ہے۔ نوجوانوں کو دین کی تعلیمات کو اجاگر کرنا چاہیے۔ نماز، قرآن اور اہل بیت سے محبت کو اولین ترجیحات میں شامل کرنا چاہیے۔ دین سے ہماری پہچان ہے، اس میں کوتاہی نہیں کریں۔ نماز بجماعت ادا کرنی چاہیے، قرآن کریم کی تلاوت کریں، اپنے رشتہ داروں اور محلے کے لوگوں سے احسن سلوک اپنائیں، اس میں دنیا اور آخرت سنورتی ہے۔ بورے والا وہاڑی سے ہمارے رپورٹر محمد شموم نذیر کی رپورٹ کے مطابق انجمن تاجران اڈا کچی پکی میں زیر سرپرستی چیئرمین ایکشن کمیٹی محمد ابو بکر بلوچ نے منتخب عہدیداروں کے اعزاز میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا، جس میں اسٹیٹ سیکریٹری کے فرائض ابو بکر بلوچ نے خود ادا کیے، جبکہ تقریب کے مہمان خصوصی لندن میں میاں اسماعیل دولتانہ، محمد علی خان دولتانہ تھے، جبکہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین ایکشن کمیٹی محمد ابو بکر بلوچ نے اپنے خطاب میں کہا کہ میں ہر ماہ اپنے تمام ممبران کو جمع کر کے خدمت کرتا رہوں گا۔
हम तमाम दोस्तों को हमेशा साथ लेकर चलेंगे। मैं अकेला कुछ नहीं, आपकी ताकत और हमारे इत्तेहाद से तमाम मसाइल का हल मिल बैठ कर निकाल लेंगे। तकरीब के इख्तिताम पर तमाम दोस्तों ने चेयरमैन अबू बकर बलोच का शुक्रिया अदा किया। बाडी के अहदेदारों में शामिल हाजी मोहम्मद असलम भट्टी, सरपरस्त आला हाजी मोहम्मद यूसुफ गाजर, सदर मोहम्मद अशरफ गफारी, नायब सदर मोहम्मद सिकंदर बलोच, चेयरमैन मोहम्मद रजाक, वाइस चेयरमैन मोहम्मद मुश्ताक रहमानी, जनरल सेक्रेटरी मलिक मोहम्मद उमर, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अजीम, फाइनेंस सेक्रेटरी मोहम्मद मुमताज रहमानी, नायब सेक्रेटरी मोहम्मद आसिफ, सेक्रेटरी इत्तलात और नशरियात मोहम्मद शफकत, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मोहम्मद अबू बकर बलोच, एक्शन कमेटी हाजी मुनीर हंस थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए RNN न्यूज़। हमारे साथ रहिएगा।